परफ्यूम। सादिया एक स्कूल टीचर थी। इंग्लिश म्यूजिक की धुन पूरे कमरे में फैली हुई थी और वो शावर लेकर बाहर आई। तौलिए से बाल साफ किए। बालों को खुश्क करने के बाद उसने बाल समेटे और साथ साथ वो धुन पे सर भी धुन रही थी, गुनगुना रही थी। फिर नेल पॉलिश उठाकर लगाई, चूड़ियां पहनी, दुपट्टा हिजाब की तरह से लिया और परफ्यूम उठाया और स्प्रे किया। हर जगह परफ्यूम स्प्रे किया। फिर परफ्यूम रखा। साथ साथ वो इंग्लिश की धुन गुनगुना रही थी। बहुत तेज म्यूजिक फैला हुआ था। फिर उसने एक दफा अपने आप को शीशे में देखा। परफेक्ट। जाके म्यूजिक बंद किया, चाबियां उतारी। घर से बाहर निकलते वक्त उसने दरवाजा बंद किया। कुछ याद आने पर वापस पलटी, दरवाजा खोला, फ्लैट में एंटर हुई। एंटर होने के बाद जाके ड्रेसिंग टेबल से परफ्यूम उठाया, फिर बेदरेक परफ्यूम को स्प्रे किया। सारा स्प्रे करने के बाद परफ्यूम को पकड़ के बैग में रखा। खिलखिला उठी, बाहर निकली घर से, गाड़ी ड्राइव की, स्कूल पहुंची। स्कूल की एंट्रेंस में प्रिंसिपल पियोन को डांट रहे थे और पियोन ओके सर अब नहीं करता। सादिया पास से गुजरी। पियोन ने कहा ओहो। सर ने उसको तनबीही अंदाज में घूरा। अस्सलाम वालेकुम सादिया। वालेकुम अस्सलाम सर। सादिया मुस्कुराती हुई अपनी क्लास की तरफ बढ़ गई और सर ने पियोन को डांटना शुरू कर दिया। कितनी दफा तुम्हें कहा है इस तरह की छोटी हरकतें स्कूल में ना किया करो। सॉरी सर। सादिया क्लास में एंटर हुई। गुड मॉर्निंग टीचर। गुड मॉर्निंग बच्चों। रस्मी अलेक्सा के बाद उसने क्लास का स्टार्ट लिया। सारे सब्जेक्ट पढ़ाने के बाद फिर वो अपनी चेयर पे बैठी। कापियां चेक करने के बाद फिर से परफ्यूम निकाला, अपने ऊपर स्प्रे किया, हर जगह परफ्यूम स्प्रे किया। फिर परफ्यूम रखा। सादिया के फोन पे रिंग हुई। फोन निकाला, अटेंड किया। तानिया का फोन था। हेलो सादिया। हेलो तानिया, कैसी हो यार? तुम अभी तक आई क्यों नहीं हो? आ जाओ, बर्थडे शुरू होने वाली है। फिक्र ना करो यार, तुम्हारी बर्थडे और मैं ना हूं ऐसा हो सकता है। अच्छा बताओ गिफ्ट क्या लोगी? सादिया जो तुम्हारा दिल करे ले आओ। ओहो, तो ऐसा करती हूँ परफ्यूम ले आती हूँ अपनी पसंद का। हाँ परफ्यूम ले आओ चलो। ठीक है। अच्छा जल्दी आ जाना, मेहमान तो आना शुरू हो गए हैं। हाँ फिक्र ना करो, बस स्कूल ऑफ होता है आती हूँ। थोड़ी देर और इधर उधर की बातों के बाद उसने फोन बंद कर दिया। स्कूल ऑफ होने का टाइम हो चुका था। घंटी बजी। सारे बच्चे बाहर जाने लगे और साथ साथ सादिया टीचर को अल्लाह हाफिज टीचर, और सादिया सबको अल्लाह हाफिज कह रही थी। फिर उठने से पहले अगेन परफ्यूम पकड़ा, फिर खुद पे स्प्रे किया। फिर बाहर अपनी गाड़ी में बैठ के गई। पहले उसका रुख शॉप की तरफ था जिधर से उसने परफ्यूम खरीदना था अपनी फ्रेंड के लिए। जाके उसने परफ्यूम खरीदा। फिर अपनी गाड़ी में बैठ के गई अपनी दोस्त के घर और ये तकरीबन 5 का टाइम हो चुका था। खूब सा एंजॉय किया और ठीक 9:30 बजे उसे घर की राह ली। जब वो घर से बाहर निकली, तानिया और उसके घर वाले उसको छोड़ने के लिए दरवाजे तक आए। ओके सादिया, घर पहुंचकर फोन जरूर करना। हाँ तानिया, मैं तुम्हें घर पहुंचकर फोन करूंगी। गाड़ी में बैठी, गाड़ी में अपना परफ्यूम निकाल कर स्प्रे करने लगी। फिर परफ्यूम बीच में रखा। अब चूंकि रात का वक्त था और उसकी कोशिश थी कि वो जल्दी से घर पहुंच जाए, उसने गाड़ी तेजी से ड्राइव करना शुरू कर दी। यही कोई 10 का टाइम होगा। बड़ी सुनसान सड़क थी। उधर से गुजरते हुए उसकी गाड़ी रुक गई। वो बड़ी परेशान हुई कि ये क्या हुआ। ओहो भाई, क्या मुसीबत है। इसने भी अभी खराब होना था। गाड़ी से बाहर निकली, गाड़ी की डिग्गी खोल के चेक किया तो पता चला कि उसमें पानी खत्म हुआ है। तेजी से जाके गैलन निकाली। उफ, पानी भी इसका अब खत्म होना था। इर्द गिर्द नजर डाली, बहुत सुनसान सा था। पानी डाल रही थी वो और एकदम से उसकी राइट साइड से अजीबो गरीब सी आवाजें आना शुरू हो गई थी। एक अजीब सी पुरस्कार सी आवाज। थोड़ा सा उसने खौफ से अपने रोंगटे खड़े हुए महसूस किए। तेजी तेजी से वो पानी डाल रही थी। जल्दी से वो अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ी। दरवाजा खोलते वक्त उसने बिल्कुल अपने
رائٹ سائڈ پر عجیب قسم کی آواز سنی، کوئی اس کے کان کے پاس لمبی لمبی سانسیں لے رہا تھا، لمبی لمبی۔ خوف سے سعدیہ کا برا حال ہو گیا، اس نے ادھر ادھر دیکھا، کوئی اس کو نظر نہیں آیا۔ پھر ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی کچھ سونگ رہا ہو، کوئی اس طرح سے سونگ رہا ہو۔ اس نے تیزی سے جلدی سے گاڑی کے اندر دروازہ بند کر دیا بیٹھ کے، لیکن اس کو ایسا لگا جیسے اس کی گاڑی کے پیچھے کوئی چیز بیٹھ گئی ہے۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا لیکن اس کو کچھ نظر نہ آیا۔ اپنی گاڑی میں بیٹھ کے تیزی سے وہ اپنے فلیٹ کی طرف روانہ ہوئی۔ گھر پہنچنے کے بعد گاڑی سے اتری، جا کر فلیٹ کا دروازہ کھولا۔ اچھا، اب چونکہ اس سارے پیریڈ کے دوران جو تھا سعدیہ کو مسلسل ایسا لگ رہا تھا کوئی اس کے ساتھ چل رہا ہے، اور وہ ذرا ڈر بھی رہی تھی، یہ کیا ہو رہا ہے۔ جا کر اس نے اپنے بیگ سے پرفیوم نکالا، اپنی ڈریسنگ ٹیبل پہ رکھا اور واش روم میں چلے گئی۔ جب وہ واش روم میں گئی واپس آئی، اس نے دیکھا پورے کمرے میں پرفیوم کی اسمیل پھیلی ہوئی ہے۔ اس نے دیکھا اس کا پرفیوم سارا بکھرا ہوا ہے۔ تھوڑا وہ پریشان ہوئی اور چونکی، کیونکہ اس نے تو پرفیوم سیدھا رکھا تھا، اب چونکہ پرفیوم ایسا سارا پھیلا ہوا تھا۔ سعدیہ بیٹا، آج تو بہت زیادہ تھک گئی ہے، تجھے آرام کرنا چاہیے، یہ کہہ کر وہ اپنے بیڈ کی طرف بڑھی۔ آرام کی غرض سے جب وہ لیٹی بیڈ کے اوپر، تب بھی اس کو ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی چیز اس پہ جھکی ہوئی ہو۔ پھر ایک عجیب سے ہاتھ اس کی گردن کو جکڑ رہے تھے۔ چیختی ہوئی وہ اٹھی۔ یہ عجیب طرح کا خواب تھا، دہشت سے اس کا برا حال تھا، یہ میں نے کس طرح کا خواب دیکھا۔ لیکن اس نے اپنے سرانے کی سائڈ پر دیکھا جہاں سے دو ہاتھ باہر آئے تھے، اس کی گردن کو دبوچ رہے تھے۔ اس نے دیکھا اس کے سرانے کے اندر انگلیوں، جیسے انگلیاں سے سوراخ ہوتے ہیں نا، ویسے بالکل سوراخ تھے۔ ان سوراخوں کے بیچ سے سرانے کا سارا روح باہر نکلا ہوا تھا۔ بہت زیادہ دہشت زدہ ہو گئی، تیزی سے اٹھ کر وہ دیوار کے ساتھ ہو گئی۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا، پھر سے سانسوں کی آواز آنا شروع ہو گئی۔ اب جیسے ہی اس نے اپنے سر کے اوپر نظر ڈالی، ایک عجیب سی کالی چیز دیوار کے اوپر تھی، وہ اس کو دیکھ رہی تھی اور اس کے عجیب طرح کے دانت نکلے ہوئے تھے۔ اس کو مسکرا کے سعدیہ، اور اس سے پہلے کہ وہ کچھ ہنگامہ کریٹ کرتی، وہ تیزی سے باہر کی طرف بھاگتی۔ اس چیز نے اس کے اوپر اٹیک کر دیا تھا۔ Literally I want to say that everyone، اس نے اس کو پوزیس کر لیا تھا۔ اب وہ اپنے بیڈ کے اوپر بیٹھی عجیب طرح کی حرکتیں کر رہی تھی، ہنسی جا رہی تھی، ہاں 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 ہاں، عجیب طرح سے ہنس رہی تھی۔ پرفیوم پکڑتی تھی، سپرے کرتی تھی، چیزیں اٹھاتی تھی، پھینکتی تھی۔ وہ پوزیس ہو چکی تھی اس آئیڈینٹی کے ہاتھوں۔ تو اس واقعے سے انسان کو کیا پتہ چلتا ہے کہ انسان کو صبح شام کے اذکار لازمی پڑھنے چاہیے، جو ہمیں ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طریقے بتائے ہیں، ان کی سنت پہ عمل کرنا چاہیے۔ صبح شام کے جو اذکار ہیں وہ لازمی پڑھ کے انسان اپنے اوپر پھونکے تاکہ اس کی پروٹیکشن ہو سکے، کیونکہ انسانوں کے علاوہ اور بھی مخلوقات ہیں اللہ تعالیٰ کی، اور وہ انسان کی طرف اٹریکٹ ہوتی ہیں۔ خصوصاً ایک جوان لڑکی کا پرفیوم لگانا، رات کے وقت کسی سنسان جگہ سے گزرنا، اگر اس نے اپنے اوپر اذکار نہ پڑھے ہوں تو اس کے اوپر وہ چیزیں اٹیک کر دیتی ہیں، اس کو اپنے پوزیس کر لیتی ہیں۔ تو میری آج کی سٹوری کا لسنرز پیغام یہی ہے کہ آپ لازمی اذکار پڑھیں۔ اوکے، پھر ملتے ہیں ایک ایسی انٹرسٹنگ سی سٹوری کے ساتھ۔ تب تک کے لیے میرے چینل کے ساتھ رہیے، اس کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں اور اس ویڈیو کو لائک کریں۔ اوکے، اللہ حافظ۔